अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इकनॉमिक वीक और मैं हूं सईदा आयशा। नाज़रीन, किसी भी मुल्क में जितनी तेज़ी से कारोबार का पहिया चलता है, सनत और हरफत का पहिया चलता है, उतनी ही तेज़ी से वो मुल्क तरक्की की, खुशहाली की मनाजिल तय करता है। मौजूदा हुकूमत की अगर हम तरजीहात को देखें गुज़िश्ता 2 बरस के दौरान, और अगर हम इन मौजूदा हुकूमत का इलेक्शन के दौरान मंशूर भी देखें, तो जो सबसे ज़्यादा तरजीहात हमें नज़र आती हैं वो मुल्क में कारोबारी माहौल को बेहतर बनाने के हवाले से, मुल्क में जो इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको बेहतर करने के हवाले से, और इम्पोर्ट पर इन्हिसार कम से कम करते हुए एक्सपोर्ट्स को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर करने की तरफ है। एक्सपोर्ट्स तभी बेहतर हो सकती हैं जब हमारे मुल्क में इंडस्ट्री को ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ दिया जाएगा, जो कारोबारी तबका है उसको ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात फ़राहम की जाएंगी। इसी हवाले से जो गुज़िश्ता 2 साल हुकूमत की कारकर्दगी रही, जो पॉलिसीज़ रही वो क्या रही, कारोबारी तबके का उसके ऊपर रद्द-ए-अमल क्या है, कितना रिलीफ मिला उन्हें, और जो तवक्कुआत थी मौजूदा हुकूमत से कारोबारी तबके की वो किस हद तक पूरी हुई हैं, इस प्रोग्राम में हम इस हवाले से बात करेंगे। इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ में, और बात करेंगे हम वाइस प्रेसिडेंट इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ मोहम्मद सैफुर रहमान खान साहब के साथ, और उनसे हम जानेंगे कि ये जो गुज़िश्ता 2 साल मौजूदा हुकूमत के रहे हैं, इसमें हुकूमत की तरजीहात क्या रही हैं, कारोबारी तबके को कितना रिलीफ मिला है, और आने वाले दिनों में कारोबारी तबके की तरक्की के लिए, इसकी बेहतरी के लिए ये क्या रिकमेंडेशंस देना चाहेंगे जिससे हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट का और कारोबार के हवाले से जो माहौल है वो ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर हो सके। जो लास्ट 4 मंथ्स पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने जो पैकेज दिया कंस्ट्रक्शन का, वो जो पिछले 1.5 साल का है वो उन्होंने कसर पूरी कर दी, और उसमें पैकेज में बड़ी आसानियां हैं बिज़नेस कम्युनिटी के लिए। मैं इस तरह है कि तकरीबन 130 इंडस्ट्रीज़ रिलेटेड हैं रियल एस्टेट के साथ एंड कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के साथ, जिसमें स्टील हो गया, अपना स्टील हो गई, मार्बल हो गया, आपका गुड्स हो गई, एंड देन अपना जो रिलेटेड इंडस्ट्री हैं जैसे प्लास्टिक हो गया, बड़ी जो मेन इंडस्ट्रीज हैं पाकिस्तान की वो इसमें सारी रिलेटेड है। वो उससे इंशाल्लाह ताला बूम आएगा इंडस्ट्री के अंदर, और जैसी रियल एस्टेट के अंदर बूम आएगा तो इंशाल्लाह ताला, क्योंकि एक रियल एस्टेट सिस्टर इंडस्ट्री है कंस्ट्रक्शन की, तो इंशाल्लाह ताला उसके अंदर भी बूम आना है। सेकंड, जो प्राइम मिनिस्टर साहब का सबसे अच्छा जो इक़दाम था वो काइबर का नीचे लेकर आना, और जो काइबर का नीचे आने से इंशाल्लाह ताला सनतकारों को बड़ा फ़ायदा होगा। इसके साथ वो अपना जितना इंडस्ट्री बेसिकली इंडस्ट्री चलती है ऑन बैंक्स के ऊपर, तो काइबर के नीचे आने से वो इन्वेस्टमेंट उसके अंदर होगी, रियल एस्टेट के अंदर भी होगी, और इंशाअल्लाह उसको बड़ा बूम मिलेगा। मैं देखता हूँ, सोचता हूँ, जो नज़र आ रहा है कि इंशाअल्लाह ताला आगे आने वाला जो वक्त है और वो करीब है, तकरीबन आप इंशाअल्लाह ताला ये कोविड का टेन्योर ख़त्म हो जाए, ये जो अल्लाह की तरफ से एक आफत थी वो अगर इजीली ख़त्म हो जाती, जो ख़त्म हो रही है आहिस्ता, तो इंशाल्लाह ताला हमारी कंस्ट्रक्शन के अंदर बड़ा बूम आए, और ये सारा क्रेडिट जाता है प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को और हमारे रियल एस्टेट सेक्टर को, जो अब इंडस्ट्री का एक उसको उनके पास ओहदा मिल गया है। तो इंशाल्लाह ताला चीज़ें यहाँ बड़ी अच्छी बन जाएंगी, और हमारी जो इकॉनमी है वो भी GDP भी ऊपर जाएगा, इकॉनमी भी राइज अप करेगी। ये अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पूरी दुनिया में GDP माइनस पे गई, और बड़े डबल फिगर्स में GDP माइनस में गई। ये अल्लाह का एहसान है पाकिस्तान के ऊपर कि हमारी सिंगल डिजिट में GDP माइनस में गई, और इसमें मैं अपने हमारे प्राइम मिनिस्टर उनका शुक्रगुजार हूँ कि ये जो स्मार्ट लॉकडाउन उन्होंने किया वो पूरी दुनिया ने सराहा है उसको, और उससे नो डाउट फ़र्क तो पड़ा बिज़नेस कम्युनिटी को। हम प्रॉब्लम में आए, ख़ास तौर से जो निचला तबका हमारा, जो जिसको मिडिल क्लास कहते हैं, वो प्रॉब्लम में आई, क्योंकि आपकी ताजर बरादरी आई, जो आपके दुकानदार तबका था वो प्रॉब्लम में आया। लेकिन अल्लाह का शुक्र वो उस तरह नहीं असर पड़ा जिस तरह पूरी दुनिया में उसका कोविड का हुआ। अल्लाह का शुक्र है, स्मार्ट स्ट्रेटजी थी, स्मार्ट लॉकडाउन था, जिसकी वजह से प्रॉब्लम तो आई, लेकिन चीज़ें अल्लाह का शुक्र इस तरह ख़राब नहीं हुई जिस तरह पूरी दुनिया में। रिसेक्शन है, नो डाउट रहेगी, इसके असरात रहेंगे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने कोविड के दौरान ही कंस्ट्रक्शन पैकेज जो दिया
جس کی وجہ سے یہ انشاءاللہ چیزیں بڑی حد تک کور اپ ہوں گی. سی پیک بیسیکلی جو ابھی جو لیجنڈ جو ہے دنیا میں وہ چائنا ہے, بزنس لیجنڈ. اکانومی پوری دنیا کی جو سیٹل ڈاؤن ابھی کرتا ہے وہ آپ کا چائنا کرتا ہے, اور چائنا کو کیونکہ گرم پانی تک رسد ادھر سے سی پیک سے ملے گی, تو یہ تو سی پیک تو ایک ہمارے لیے, ہماری بزنس کمیونٹی کے لیے ایک آپ سمجھیں کہ ایک بہت بڑا ایک تحفہ ہے. اگر یہ سی پیک تیار ہو جاتا ہے تو انشاءاللہ ہماری سوچ ہے کہ ہماری کتنی ترقی ہوگی. اللہ اس کو کامیاب کرے, اور اٹ از اے ویری بلیسنگ ٹو دا کنٹری, جس کی وجہ سے ہمارے ملک میں اکانومی تو آپ کی سوچ ہے کیا بوم اپ کرے گی, جی ڈی پی ہماری بوم اپ کرے گی, اور انشاءاللہ چیزیں ول بی ویری مچ سیٹل ڈاؤن. میم اس طرح ہے کہ ینگ انٹرپرینورز جو ہوتے ہیں نا وہ کیا کہتے ہیں ریڑھ کی ہڈی ہوتے ہیں, جو کیونکہ ینگ ہماری بیسیکلی 70% یوتھ ہے, تو یہ یوتھ ہی اس نے کاروبار کرنا ہے, اس نے اکانومی کو اوپر. تو آپ ابھی جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے یہ ہمارا کنسٹرکشن پیکیج جو دیا, اس میں دسمبر تک انہوں نے ریلیف دی کہ جی آپ جو بھی انویسٹمنٹ کریں گے اس کے اوپر آپ کے ٹیکسز نہیں لگیں گے. میری ریکویسٹ ہے کہ اگر ینگ انٹرپرینورز کو آپ لے کر آگے آنا چاہتے ہیں, گورنمنٹ چاہتی ہے کہ ان اصل میں چلنا انہوں نے 70% تو یہ ہے, تو اگر اس کو بڑھا دیا جائے اس کے ٹائم کو, لیٹ سے دیٹ از فرام 2020 کا دسمبر تک ہے, اگر یہ 21 دسمبر تک چلا جائے تو یوتھ ینگ انٹرپرینورز ہیں وہ اس میں بڑی آئیں گے سامنے. کیونکہ بیسیکلی یہ کہ جو ینگسٹرز ہوتے ہیں وہ سٹارٹ لیتے ہیں تو پہلے کام میں اتنی نہیں بچت ہوتی, کیونکہ اس میں بڑی پرابلمز آتی ہیں شروع میں. تو اگر ہمیں ینگ انٹرپرینورز کو بوم اپ دینا ہے تو ہمیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, اور فیسیلیٹیٹ صرف ایف بی آر نے کرنا ہے اور کسٹمز ڈپارٹمنٹ نے کرنا ہے. تو وہ جتنا ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, جس طرح ابھی پیکیج دیا اس کو اگر ایکسٹینڈ کر دیا جائے تو میرے خیال سے ینگ انٹرپرینورز بڑے اس لیول اس فیلڈ میں آئیں گے, کنسٹرکشن فیلڈ میں, اور اپنا کام کریں گے. سب سے زیادہ تو میں کہوں گا ایکسپورٹس کو ہمارے ان کو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایکسپورٹس کو اس کے اوپر مراعات دے تاکہ ایکسپورٹس بڑھیں. کیونکہ اگر آپ کی ایکسپورٹس بڑھیں گی تو آپ کا جی ڈی پی بڑھے گا, آپ کی اکانومی سیٹل ڈاؤن ہوگی. تو ایکسپورٹس کے اوپر جتنا پیکیجز دے سکتے ہیں وہ دیں, ابھی بھی دے رہے ہیں, آئندہ میں چاہوں گا 2 سالوں میں بھی اور دیں. اور خاص طور سے زراعت کے اس شعبے کو ہم اس کو زیادہ, کیونکہ ہم اس سال جو گزرا ہے ہمارا سال, اس میں زراعت ہماری اتنی نہیں فلورش کر سکی, ہمیں اس سال امپورٹ کرنی پڑ رہی. تو اس میں میں سجیسٹ کروں گا کہ زراعت کو یا اگلے آنے والے 2 سالوں میں زراعت کو زیادہ سے زیادہ پیکیجز دیے جائیں, تاکہ بیسیکلی ہم ایگریکلچر کنٹری ہیں. ایگریکلچر کنٹری میں زیادہ سے زیادہ آپ زراعت کو پیکیجز دیں تاکہ ہماری جو فوڈ آئٹم ہے وہ پورا ہم اس کو کر سکیں. دوسرا میں انڈسٹری کو جتنے پیکیجز دے سکیں گے آپ دیں, تاکہ اس طرح ہماری فلورش کرے گی. اور انشاءاللہ سنسیئر ہیں پرائم منسٹر صاحب, وہ بزنس کمیونٹی کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ اگلے آنے والے وقتوں میں ہم انشاءاللہ فلورش بھی کریں گے اور ہماری اکانومی ابو بھی جائے گی. جی ناظرین, پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے سیف الرحمان خان صاحب, وائس پریزیڈنٹ ہیں اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے. اور جو بات ہم نے کی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں کاروباری ماحول کیسا رہا. گزشتہ 2 سال جو موجودہ حکومت کے رہے ہیں, اس میں حکومت کی پالیسیز جو انہوں نے اپنے منشور میں بھی بیان کی, اور اس کے بعد 2 سال اس کے اوپر جو بھی عمل درآمد ہوا, اور کووڈ کی سچویشن میں جو بھی جب ہم دیکھتے ہیں کووڈ کی سچویشن, تو پوری دنیا میں ایک ریسیشن پریڈکٹ کر رہے تھے ماہرین, اور پاکستان نے بھی اس حوالے سے بہت ساری مشکلات سے ہی ہیں, ایک مشکل وقت گزارا ہے. حکومت نے مشکل فیصلے کیے ہیں, کاروباری طبقے کو بھی یقیناً اس حوالے سے مشکلات کا سامنا رہا ہے. لیکن اس تمام تر سچویشن کے باوجود کس حد تک حکومت توقعات پہ پورا اتری ہے, اس حوالے سے ہم لوگوں نے بات کی ہے. اور ہم نے جانا ہے کہ بے شک مشکل حالات تھے, مشکل فیصلے تھے, لیکن ہماری کاروباری برادری مایوس نہیں ہے. وہ حکومت کی پالیسیز کو بھی سراہ رہے ہیں جس کو پوری دنیا نے عالمی سطح پر سراہا ہے, اور یہ بھی امید موجود ہے کہ آنے والے سالوں میں مزید بہتری, مزید ترقی ہمارے سامنے موجود ہوگی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.